वेलकम बैक। अहम खबर से आपको आगाह करें। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई, वज़ीर आला को माइक देने पर अपोजिशन का एहतजाज। अपोजिशन और हुकूमती अराकीन में हाथापाई भी हुई है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, वज़ीर आला को माइक देने पर अपोजिशन ने एहतजाज किया है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से आपको आगाह कर रहे हैं, असेंबली इजलास में हंगामा आराई हुई है और वज़ीर आला को माइक देने पर अपोजिशन ने एहतजाज किया है। इजलास में हंगामा आराई के ये मनाजिर हैं जो आप देख रहे हैं। सख्त तल्ख कलामी हुई, जिसके बाद मामला हाथापाई तक जा पहुंचा है। अपोजिशन की जानिब से एतराज किया गया कि वजीर आला को माइक क्यों दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई के हवाले से आपको यह मनाजिर दिखा रहे हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को माइक देने पर अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया गया, जिसके बाद तल्ख कलामी हुई और उसके साथ साथ आपको बताते चलें कि यह मामला हाथापाई तक जा पहुंचा। अपोजिशन को माइक न देने पर यह एहतजाज किया गया है और अपोजिशन को ज्यादा वक्त न देने के हवाले से बाकायदा तौर पर उनकी जानिब से पहले एहतजाज किया गया, उसके बाद तल्ख कलामी हुई और फिर यह मामला हाथापाई तक जा पहुंचा है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं कि इजलास में हाथापाई हुई है। अपोजिशन और हुकूमती अराकीन में हाथापाई हुई है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई का यह मामला है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई हुई है और अपोजिशन का यह एतराज है कि उन्हें ज्यादा वक्त नहीं दिया गया, इस बिना पर यह हाथापाई हुई है। और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई के ये मनाजिर हैं जो आप देख रहे हैं। आज खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में इजलास हुआ है। इससे कबल वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने भी इज़हार ख्याल किया है और उसके बाद ही अपोजिशन की जानिब से यह हंगामा आराई सामने आई है और इसकी बुनियाद पर हाथापाई तक ये मामला चला गया है और अपोजिशन ने एतराज आयद करे हैं कि उन्हें ज्यादा बोलने का मौका नहीं दिया गया है। इस हवाले से मजीद जानेंगे मोहम्मद फयाज खान से। जी फयाज खान, बताइएगा, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हाथापाई तक नौबत आन पहुंची। कहा जा रहा है उसकी जाने से जो है वो बाकायदा तौर पर सिटिंग उसके कोई किए गए और इशारे के एक बार वो जो है दोनों से जो है एक दूसरे को इशारे किए। जी फयाज, आप हमें अपडेट कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई, जिसके मनाजिर आप देख सकते हैं कि हुकूमती और अपोजिशन अराकीन के दरमियान हाथापाई तक नौबत आन पहुंची और वजह यह बताई जा रही है कि अपोजिशन का यह एतराज है कि उन्हें ज्यादा वक्त नहीं दिया गया है, जिसके बाद यह मामला तर्क कलामी से इसका आगाज हुआ और फिर दोनों जानिब के फरीकैन आपस में गुत्थम गुत्था हो गए, हाथापाई हुई है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास हंगामा आराई की नजर हो गया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में जिसमें कुछ देर पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने गुफ्तगू की है और एहतजाज के हवाले से जो मामलात पेश आए हैं उसके हवाले से तफसीलन बात की, जिसके बाद अपोजिशन ने एतराज किया है कि उन्हें ज्यादा वक्त नहीं दिया जा रहा, जिसके बाद हुकूमती और अपोजिशन अराकीन के दरमियान जो है तल्ख कलामी हुई, उसके बाद मामला हाथापाई तक जा पहुंचा है। दोनों जानिब के फरीकैन एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हो गए। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास जारी था जो कि हंगामा आराई की नजर हो गया है। आपको बताएं कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर भी खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास से इज़हार ख्याल कर रहे थे। उनकी जानिब से कहा गया कि हमारी फौज से कोई लड़ाई नहीं है और हम फौज मुखालिफ एजेंडा नहीं रखते और मुझे गिरफ्तारी का कोई खौफ नहीं है। उनकी तकरीर के बाद, उनके इज़हार ख्याल के बाद ये हंगामा आराई के मनाजिर सामने आए हैं। हुकूमत की जानिब से जो है ये बात की जा रही है, अपोजिशन ये एतराज आयद कर रही है कि उन्हें मौका नहीं दिया गया। आपको बताएं कि इजलास 10 मिनट के लिए मुलतवी कर दिया गया है। मजीद जानते हैं मोहम्मद फयाज से। जी फयाज, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, ये जो है दो एमपीएस नेक मोहम्मद और एक बार वजीर जो के और इसके साथ साथ जो और ये हुकूमत के मबैन जो में जो है एक दूसरे के खिलाफ भी होती है और जो है एक दूसरे के खिलाफ तकरीर भी होती है। दोनों की हमारी वजीरिस्तान से इस दौरान आज जो है बाकायदा तौर पर इकबाल वजीर जो है वो टाइम देना चाह रहा था स्पीकर से बात करने के लिए, तो जो हामी है उसकी जानिब से बाकायदा। जी फयाज, साथ रहिएगा। इस वक्त ब्यूरो चीफ पेशावर फरीदुल्लाह भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी फरीदुल्लाह, आप बताइएगा, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में अपोजिशन और हुकूमती अराकीन के दरमियान हाथापाई हुई है।
جی ہاں، یہ گزشتہ چند دنوں سے اسمبلی اجلاس کے دوران بس صرف ایک ہی ایجنڈا اور ایک ہی نقطے پہ بات اپوزیشن کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ صوبے میں لا اینڈ آرڈر، خصوصی طور پر لا اینڈ آرڈر پر زور دے رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ خاص کر جنوبی اضلاع میں جو کچھ ہو رہا ہے، روزانہ حملے ہو رہے ہیں، لیکن صوبائی حکومت اس پہ توجہ نہیں دے رہی. اسی طرح جو صحت عامہ کے پروگرامز ہیں، کل یہی بھی بات ہو رہی تھی اپوزیشن کی، جو ڈینگی کی وبا ہے وہ پھیل چکی ہے اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ اسپتالوں میں سہولیات نہ ہونے کے برابر ہے. اسی طرح محکمہ تعلیم کی جو اہلکار ہیں، اساتذہ ہیں، کل وہ نکلے تھے سڑکوں پہ. تو جو اپوزیشن لوگ ہیں وہ انہی مسائل کو سامنے لا کر اس پر بات کرنے اور حکومت سے کوئی لائحہ عمل دینے کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. اسی پہ بحث بھی ہوئی، لیکن اسمبلی اجلاس کے دوران صرف ایک ہی نقطے پہ اسلام آباد وفاق کے ساتھ جو جھگڑے ہیں یا پنجاب حکومت کے ساتھ جو جھگڑے ہیں، احتجاج ہیں، وہی چیزیں ہیں، وہی برا بلا، وہی گالم گلوچ. اپوزیشن کے لوگوں کو بھی برا بلا کہا جا رہا ہے، اور ساتھ میں جو وفاق میں حکمران ہیں ان پر بھی تنقید کی جا رہی ہے. اور آخرکار یہ نتیجہ یہ نکلا، کل کا اجلاس پرامن رہا اور اپوزیشن نے بھی ساتھ دیا تھا حکومت کا ساتھ، جو پختونخوا ہاؤس کے معاملے پر تو اپوزیشن نے بھی ساتھ دیا. لیکن یہ ہے کہ بار بار جو اپوزیشن کے ارکان اسمبلی ہیں، اب نوبت یہاں تک پہنچی کہ انہوں نے اپوزیشن کے ارکان اسمبلی کی جو ترقیاتی فنڈ ہے وہ بھی بند کرنے کا کہا ہے. تو اس پر آٹومیٹیکلی اپوزیشن نے احتجاج کیا اور پھر زبانی تکرار کے بعد پھر ہاتھا پائی تک بات پہنچ گئی ہے. جی فرید اللہ، بتائیے گا کہ اس وقت اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عوام وزیر اعلیٰ نے ظاہر ہے کچھ دیر پہلے گفتگو بھی کی ہے اور ان کی جانب سے اپنے تحفظات جو ہیں احتجاج کے حوالے سے پیش کیے جا رہے ہیں. اپوزیشن کیا موقف دینا چاہ رہی تھی؟ بنیادی طور پر اپوزیشن ان کے احتجاج کے ساتھ وہ کہتے ہیں ہمارا کوئی سروکار نہیں ہے، لیکن جس مقصد کے لیے عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے، کافی عرصہ ہو گیا ہے، صوبے میں ترقیاتی جو منصوبے ہیں وہ بالکل ٹپ ہو گئے ہیں، جو بنیادی سہولیات ہیں اس کے لیے بھی عوام ترس رہے ہیں. تو وہ حکومت سے یہی کہ چونکہ ان کی میجورٹی ہے اور ایوان میں ان کی تعداد زیادہ ہے، اجلاس بھی یہ خود وہ کر سکتے ہیں، بلا سکتے ہیں اور خود وہ کرتے ہیں، تو کم از کم یہ ہے کہ جو بنیادی چیزیں ہیں، عوام کو جو بنیادی سہولیات ہے کم از کم اس پہ بات کریں، مسائل پہ بات کریں، امن و امان کے حوالے سے بات کریں. جو مہنگائی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے انتظامیہ کو الرٹ کیا جائے. لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہو رہی ہے. جو آئے روز امن و امان سے بالکل اسمبلی میں کوئی بات نہیں ہوئی. گزشتہ کئی دنوں سے صوبے کی جنوبی اضلاع میں، مالاکنڈ میں جو لوگ نکل آئے تھے، اب ریسنٹلی جو جمرود میں پشاور اور ضلع خیبر کے سنگم پہ جو پختون تحفظ موومنٹ کا جو جرگہ ہو رہا تھا اس پر بھی پولیس نے حلہ بول دیا تھا. اس پر بھی بات کرنے اپوزیشن وہ بھی کر رہے ہیں کہ یہ ڈال رہے ہیں وفاقی حکومت کے کھاتے میں، اور جبکہ پولیس یہاں کی ہے اور انہوں نے ان کے کیمپ وغیرہ. تو اس طرح کے جو واقعات ہیں صوبائی اسمبلی میں، جو اپوزیشن ہے وہ کہتے ہیں کم از کم ان مسائل کو ایڈریس کیا جائے اور ان کے حل کے لیے کوئی ٹھوس قدم اٹھایا جائے. اور یہی وجہ ہے کہ اپوزیشن بھی آخرکار میں، بلکہ جو پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہیں بعض سرپردہ، وہ بھی ان چیزوں کی صوبے میں کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے اور تقریباً سال سے زیادہ ہو گیا ہے. یہ اجلاس بھی جاری ہے اور اس اجلاس کے نتیجے میں 2 بجے اجلاس طلب کرتے ہیں اور وہ 4 ساڑھے 4 بجے تک. ارکان اسمبلی کا جو انٹرسٹ ہے وہ بھی ایک طرح سے ختم ہو گیا ہے. بس ویسی ہی وہ اکثر کورم کی وجہ سے یہ اجلاس ملتوی کیا جاتا ہے. تو اپوزیشن بھی دل برداشتہ ہو گیا اور وہ 30 جملوں کے بعد جو آج کی سچویشن سامنے آئی ہے تو ہاتھا پائی تک بات پہنچ گئی ہے. اچھا جی، یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اپوزیشن کے جے یو آئی کے رکن ہے عدنان خان، وہ بات کرنا چاہ رہے تھے جس پر ان کی بات نہیں ہوئی اور اس کے بعد یہ پھر ہنگامہ آرائی شروع ہوئی، کلامی ہوئی اور معاملہ ہاتھا پائی تک پہنچا. تو کیا گزشتہ اجلاسوں کا بھی غصہ تھا جو جمع ہوا تھا اپوزیشن کی جانب سے؟ جی، بنیادی طور پر جو غصہ ہے نا وہ اسی بات پہ ہے کہ جو اپوزیشن کے ارکان اسمبلی ہیں ان کو شروع سے فنڈ، مطلب دیکھیے بجٹ آنے کے بعد پھر ایک طریقہ ہوتا ہے کہ ہر جو ممبر ہے وہ اپنی اسکیمیں دے دیتا ہے کہ ان اسکیموں پر ابھی تک کوئی اسکیم، مطلب آپ پشاور لے لیں، پشاور میں جو جتنی بھی سڑکیں ہیں پورے پشاور میں یہ سویگیج کے نئے پائپ لائن کے لیے یہ سڑکیں بڑی ہوں چھوٹی ہوں وہ کھودی گئی ہیں اور وہ اسی طرح کنڈرات
بنی پڑی ہے. تو جو ارکانی اسمبلی ہے وہ یہی چاہتے ہیں کہ ان کے حلقوں کے لوگ جواب مانگتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یار کس مقصد کے لیے آپ گئے ہیں, ابھی تک کوئی مسئلہ حل نہ ہوا. سارا جو جھگڑا ہے, سارا جو ٹکل ہے وہ ایک ہی اس کے گرد گھومتا ہے. احتجاج ہر دوسرے ہفتے اور ہر تیسرے ہفتے, کبھی پنڈی میں اور کبھی اسلام آباد میں, کبھی لاہور میں. تو فرسٹریشن کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ جو الیکٹڈ لوگ ہیں اور جو سیاسی لوگ ہیں انہوں نے پھر عوام کے سامنے جانا ہے اور انہوں نے پھر ووٹ مانگنا ہے. تو ان کو یہ فکر لاحق ہے کہ ابھی 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے کہ وہ ممبر بنے ہیں اس ایوان کے, لیکن جو ترقیاتی کام ہے یا جو ملازمتیں, ایون کہ جو سرکاری ملازمین ہیں وہ بھی دل برداشتہ ہو گئے ہیں, اس کے کام سب ہو گیا, ترقیاتی منصوبے نہیں ہیں. تو یہی ایک وہ چیزیں ہیں. پھر جو ان کی چونکہ میجورٹی ہے تو اپوزیشن کے ارکان کو کم ہی وقت دیا جاتا ہے بات کرنے کے لیے. ایک طرح سے اسپیکر بھی چونکہ انہی کی پارٹی ہے اور ان کی تو فلور ان کو بھی دی. اس طرح کا ماحول نہیں ہے جو اس سے پہلے اسمبلی میں ہم نے دیکھا تھا. جی اچھا فرید اللہ, ابھی کی کیا صورتحال ہے؟ اجلاس کو موخر کر دیا گیا ہے؟ جی, اجلاس کو صرف اسی لیے موخر کہ تھوڑی دیر میں یہ اسپیکر کے چیمبر میں جائیں گے اور ہو سکتا ہے کہ درمیان میں کوئی میڈیشن کرے اپوزیشن کے لوگ, خاص کر جو پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں یا دیگر سیاسی جماعت نون لیگ کے جو لوگ ہیں میڈیشن کریں گے, اپوزیشن لیڈر کے پاس جائیں گے اور ان کو منائیں گے. لیکن یہ ہے کہ وہ جو ناخوشگوار واقعہ ہے وہ تو آلریڈی ہو گیا ہے اور حکومت کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے ابھی کہ جو فرسٹریشن ہے وہ اس کی بنیادی وجہ صرف یہ ہے کہ ارکانی اسمبلی میں آتے ہیں لیکن وہ جو جن مسائل کی نشاندہی کرنا چاہتے ہیں ان کو موقع نہیں دیا جاتا, اور اسی وجہ سے وہ اپنے حلقے میں بھی جو ان کی ووٹرز ہیں, جو ان کی سپورٹرز ہیں, ان کو جواب دہ ہوں گے. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو کیا جواب دیں کہ ہم اپوزیشن میں فنڈ نہیں لیں. صوبائی حکومت نے جو بلدیاتی ادارے ہیں وہ بھی ایک طرف سے کھلٹ کے ان کے فنڈ بھی ریلیز نہیں کیے گئے. تو یہی. اچھا فرید اللہ, یہ بھی آگاہ کیجئے گا کہ یہ لڑائی جو ہے کیا اسمبلی ہال کے اندر ہوئی ہے یا گیلری میں ہوئی ہے؟ نہ, یہ اسمبلی کے اندر ہوئی ہے اور یہ اسمبلی بلڈنگ کے پریمیسز میں ہوئی ہے. اجلاس شروع ہوا 2 میں تکرار وہاں سے شروع ہوا جب اس کو عدنان خان کو بات کرنے کا موقع نہیں دیا گیا. تو آہستہ آہستہ یہ جو بات بڑی ہے تلخ کلانی تک, اور پھر اس کے بعد اور یہ کوئی پہلے موقع نہیں ہے, اس سے پہلے بھی اسی طرح کی واقعات ہوئی ہیں لیکن یہ باتوں تک محدود ہوتی تھی, ہاتھا پائی تک بات نہیں پہنچی تھی. لیکن یہ پہلی مرتبہ ہوا کہ اجلاس کے دوران ہی اسی طرح کا ایک ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے. اچھا فرید اللہ, جیسے کہ آپ نے بھی کہا ارکان ایک دم غصے میں آ گئے, کن ارکان کے درمیان یہ لڑائی ہوئی ہے؟ یہ دیکھیں ایک دم غصے میں یہ نہیں آئے. میں نے جس طرح ذکر کیا نا کہ ایک عرصے سے اپوزیشن کے ارکان کے جو فنڈز ہیں وہ ان کو نہیں مل رہے ہیں, اور اب تو کل پرسوں ایک وہ اسٹیٹمنٹ میں نے دیکھی ہے کہ اپوزیشن کے ارکان کو فنڈ نہیں دیں گے, حالانکہ یہ ان کے حلقے کی فنڈ ہیں اور یہ باقاعدہ ان کے حلقے جو ٹیکس پیئر ہیں ان کے پیسے ہیں اور ان کا حق بنتا ہے خواہ وہ اپوزیشن میں ہے کہ وہ اپنے حلقے میں ترقیاتی کام شروع کر سکے. لیکن ابھی تک کوئی بھی مطلب جو اپوزیشن کے ارکان ہیں ان سب کا یہی کہنا ہے کہ ابھی تک انہیں وہ فنڈز فراہم نہیں کیے گئے جو اسکیمیں انہوں نے دی ہیں, اس پر کام شروع نہ ہو سکا. تو یہ آج کی بات نہیں ہے بلکہ بار بار جو اپوزیشن کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی تو آخر میں یہی کچھ ہوتا ہے, اور اسی وجہ سے جو تنازع ہیں وہ جنم لیتے ہیں. حالانکہ کل میں نے آپ سے کہا کہ کل اپوزیشن نے ساتھ دیا تھا جو پختونخوا ہاؤس اسلام آباد کا معاملہ آیا ہے یا جو بھی لوگ اریسٹ کیے گئے تھے ریسکیو 112 کے یا دیگر جو اداروں کے تھے, تو انہوں نے اپوزیشن کی جو لیڈر ہے ڈاکٹر عباد اللہ, انہوں نے بڑا آرام سے اور تحمل سے ان کی بات سنی, ان کا ساتھ دیا اور متفقہ طور پر قراردادیں وغیرہ مختلف جو وفاق سے ڈیمانڈ تھی پیسوں کی, گرانٹ کی اور بقایا جات کی, وہ متفقہ طور پر پاس ہوئی ہے کل بھی اور آج بھی. لیکن یہ ہے کہ اپوزیشن کا جو غصہ ہے وہ بجا ہے اور اس کی بنیادی وجہ صرف یہ ہے کہ ایک ہی نقطے پر حکومتی ارکان جو ہیں پی ٹی آئی کے وہ ایک ہی نقطے پر کڑے ہیں اور ایک ہی وفاق کے پیچھے یا پنجاب حکومت کے پیچھے لگے ہیں اور وہی باتیں کر رہے ہیں. تو آخر میں یہ فرسٹریشن کے کم از کم اپوزیشن کو یہ موقع دے. دوسری بڑی بات یہ ہے کہ چیف منسٹر جب
وہ 8-9 घंटे बाद पहली मरतबा आए असम्बली इजलास में, तो उन्होंने अपोजिशन की बातें, मतलब उन्होंने तकरीर की, तो अपोजिशन का यही कहना था कि कम से कम वो अपोजिशन की बात सुनने के लिए भी बैठे होना चाहिए कि वो हाउस में मौजूद हो और वो अपोजिशन की बातें भी सुने, और उसके मुताबिक वो जो भी है अपोजिशन के फंड के हवाले से हो या तरक्याती कामों के हवाले से हो, तो अपोजिशन के मसाइल भी हल करें, क्योंकि वो सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है और उसका फर्ज बनता है कि पूरी सूबे के अवाम की जो फलाह बहबूद के मंसूबे हैं वो एक साथ शुरू किए जाएं। अच्छा फरीदुल्लाह, साथ रहिएगा। मोहम्मद फयाज ने भी हमें ज्वाइन किया है। जी फयाज, बताइएगा, तफसील से बताइएगा, ये मामला कहां से इसका आगाज हुआ और अब ताजा तरीन क्या सूरत हाल है? मोहम्मद फयाज, आप हमें सुन पा रहे हैं? जैसे ही फयाज से हमारा राब्ता बहाल होगा हम आपको मजीद तफसीलात से भी आगाह करें। आपको बताएं, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई हुई है। स्पीकर की जानिब से टाइम न देने पर अपोजिशन अराकीन गुस्से में आ गए हैं। अच्छा फरीदुल्लाह, जैसे आपने ये जिक्र किया कि अपोजिशन में एक अरसे से ये सूरत हाल चली आ रही थी, फंड नहीं मिल रहे और हल्के की सियासत मुतासर हो रही है, तो ये वो फ्रस्ट्रेशन थी, वो गुस्सा था जिसका नतीजा आप इन मनाजिर की शक्ल में हम देख रहे हैं। तो क्या ये सूरत हाल हुकूमती अराकीन को भी दरपेश नहीं है कि ज़ाहिर बार बार जब एहतजाज की अगर बात की जा रही है, एक ही नुक्ते पर बात की जा रही है, उनके मसाइल पर बात नहीं की जा रही, तो अपने हलकों में जो हुकूमती ओहदेदारान है और कारकुनान है उनको भी तो ये सूरत हाल दरपेश होगी? बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। ये बिल्कुल अपोजिशन समेत जो बाकी पीटीआई के बाकी लोग हैं, पार्टी के जो लोग हैं, इलेक्टेड एमपीएस हैं, उनको भी ये मसला है, लेकिन वो पार्टी की आदत की खातिर खामोश हैं। लेकिन जो निजी महफिलें हैं उसमें वो कुल की बात करते हैं, क्योंकि जो चंद लोग हैं जो वजारतें या मशीर हैं या मावन खुसूसी हैं या जो अनइलेक्टेड लोग हैं जो मशीर वगैरह हैं, उनके तो काम चल रहे हैं, लेकिन जो फाइनेंस डिपार्टमेंट की तरफ से जो हुकूमती अरकान असम्बली है उनकी तरक्याती स्कीमों के हवाले से वो भी अपोजिशन के अरकान के साथ एक ही आवाज वो भी करते हैं, लेकिन वो ऑन द रिकॉर्ड बात नहीं करते, बल्कि जो सीधे लहजे में दूसरों के साथ अपने कि यार हमारा भी यही हाल है जो अपोजिशन का है, क्योंकि वो भी अपनी हल्की में उनको तो ज्यादा मुश्किल का सामना है, और ज्यादा मुश्किल इसीलिए कि उनकी जो वोटर्स या सपोर्टर्स हैं वो तो उनसे पूछते हैं कि आप ही की हुकूमत है, हमारी गली मोहल्ले और पानी बिजली का जो मसला है, इनको हुकूमत ने कुछ अर्सा पहले हर एमपीए को, हुकूमती एमपीए को कुछ फंड्स दिए थे कि जहां जहां भी बिजली का ट्रांसफार्मर खराब हो वहां पे फौरी तौर पर नया ट्रांसफार्मर रिप्लेस करें। लेकिन मैंने देखा और पूरे इलाके में देखा कि जहां जहां ट्रांसफार्मर खराब होता है किसी एमपीए ने उसको रिप्लेस करने की तो कोशिश नहीं की, बल्कि लोगों ने चंदा जमा करके और उसको ठीक कराया। दूसरी बड़ी बात जो एजुकेशन डिपार्टमेंट की है और हेल्थ डिपार्टमेंट की, वक्तन फवक्तन उनके साथ जो फंड्स की कमी सामने आ रही है और सहूलियात फुकदान सामने आ रहा है, उसको भी मतलब जो हुकूमती एमपीएस है और हुकूमती अरकान असम्बली है धीमे लहजे में और खामोशी से वो उसको भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं, लेकिन पार्टी डिसिप्लिन के खातिर वो फ्लोर पे बात नहीं करते, और वो अदरवाइज उनकी भी बहुत सारे मसाले हैं। चंद ही लोग हैं हुकूमत में जो बैठे हैं उनके काम हो रहे हैं, और बाकी और वो काम भी ऐसे नहीं कि कोई मेगा प्रोजेक्ट है या कोई बड़ा प्रोजेक्ट है। कोई भी इस टेन्योर में, इस इंतखाबात के नतीजे में जो हुकूमत आई है, खैबर पख्तूनख्वा में कोई भी इस सच बड़ा मेगा प्रोजेक्ट जो है वो सामने नहीं है, और ना उन्होंने कोई प्लानिंग की है। हाँ, अखबारात तक और दावों तक ये सही है, लेकिन ये है कि कोई इस तरह की कोई तरक्याती मंसूबा सामने नहीं आया। जी फरीदुल्लाह, साथ रहिएगा। फयाज, मोहम्मद फयाज ने भी हमें ज्वाइन किया है। मोहम्मद फयाज, बताइएगा, एक तो अब ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? यह बताया गया था कि 10 मिनट के लिए इजलास मुअख्खर किया गया, क्या दोबारा से इस इजलास का आगाज होगा? और इसके साथ साथ ये मामला कहां से इसका आगाज हुआ? हाँ जी बिल्कुल, ये जी मोहम्मद फयाज से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया। हम खबर है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में हंगामा आराई हुई है।
वेलकम बैक। अहम खबर से आपको आगाह करें, मुल्क से मजीद 5 लाख मीट्रिक टन चीनी बरामद करने का फैसला कर लिया गया। शुगर एडवाइजरी बोर्ड ने चीनी बरामद करने के हवाले से मशरूत सिफारिश कर दी है। विफाकी वजीर सनत और पैदावार राना तनवीर हुसैन की जेर सदारत शुगर एडवाइजरी बोर्ड का इजलास हुआ, जिसमें मुल्क में चीनी के जखायर बारे जायजा लिया गया है। आपको बताएं, चीनी को इम्पोर्ट करने का फैसला कर लिया गया है। शुगर एडवाइजरी बोर्ड ने चीनी बरामद करने के हवाले से मशरूत सिफारिश कर दी। मुल्क से 5 लाख मीट्रिक टन मजीद चीनी बरामद करने का फैसला कर लिया गया है।